परेशानी मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी मैनू यसू दिया रखा मैनू कादी परेशानी। खुदा के अज़ीम नाम में जी आप सबको सलाम। जैसा कि जी हमने आपको बताया है कि ये जो हमने डेली प्रेयर विद जीसस नेम के नाम से जो चैनल बनाया है, इसके ऊपर डेली बेसिस पर हम कोशिश करते हैं कि हादमीन के, पास्टर साहिबान के, जो भी खुदा की खिदमत में है उसके इंटरव्यूज़ वगैरह आपको साथ शेयर किए जाएँ। तो दूसरी बात ये है जी कि जैसे हमने आपके साथ एक प्रोग्राम शेयर किया था अपने कमज़ोर मसीह बहन भाइयों के लिए कि उनकी मदद के लिए, तो जैसे कि जी ये ईस्टर आ रहा है तो दिन अब कम है, तो हमने यही सोचा है कि कुछ इसके बारे में काम किया जाए। तो जो उस हवाले से आज 4 ख़ानदानों ने हमें थोड़ी थोड़ी सी डोनेशन की है। मैं आपको साथ में बताता भी हूँ। एक फैमिली ने किया जी 1000 रुपया, 2 फैमिलियों ने किया जी 500 रुपये और एक फैमिली किया जी 3000 रुपये। लेकिन ये डोनेशन बहुत कम है क्योंकि हमारी कोशिश है कि अपने साथ या जैसे आप लोग ईस्टर की खुशियों को सेलिब्रेट करें। छोटा दिन तो नहीं है, तो उस हवाले से आज पास्टर साहब मेरे साथ मौजूद थे जी। मीटिंग थी हमारी एक छोटी सी इस हवाले से, तो पास्टर बेंजामिन साहब आज आए हुए हैं, तो मैंने इनको बोला कि एक छोटा सा इंटरव्यू देख जाए और इस बारे में थोड़ा सा हमारे देखने वालों को गाइड भी करें। तो अब चलते हैं जी बिना वक्त ज़ाया किए पास्टर साहब के पास और इनसे जानते हैं। सलाम जी पास्टर जी। इस्लाम जी सर, कैसे हैं आप? ठीक जी, है ठीक ठाक पास्टर साहब, आप सुनाएं। जी, खुदा उनका फजल है। अच्छा पास्टर साहब, ये जो हमने आज मीटिंग की है और ये जो फंडिंग आज हमें आई है, ये ज़रा बता दें आप लोगों को कि ये किन लोगों पर हमने इस्तेमाल करनी है। बहुत अच्छे जी, खूबसूरत ये सवाल जो ब्रदर अब्बास भट्टी साहब ने किया, और ये खूबसूरत जो खुदा ने इनको विजन दिया है। पहले नंबर पे मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ और मैं दुआगो हूँ कि खुदावंद इस विजन में अपने बेटे को, हमारे भाई अब्बास भट्टी साहब को कामयाबी दे, फ़तहमंदी दे, सरफराजी दे, और जो इनको डोनेशन हो रही है और जो लोग करने वाले हैं, ये उन लोगों तक पहुंचनी चाहिए जो लोग कलाम मुक़द्दस में बड़ी खूबसूरत आयत करीमा है कि जिसके पास 2 कुर्ते हैं, एक उसको दे दो जिसके पास नहीं है। इसी तरह से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके घरों में राशन नहीं है, जो ईद क़यामतुल मसीह पर के मौका पर उसको सेलिब्रेट करने पर, यीशु मसीह के जी उठने के दिन को सेलिब्रेट करने के लिए वो अच्छे नए कपड़े ख़रीदना चाहते हैं या शॉपिंग करना चाहते हैं, तो उनके पास रुपया पैसा नहीं, अच्छे वसाइल नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ऐसी डोनेशन जो है ऐसे लोगों तक पहुँचनी चाहिए जो वाकई हकदार हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप ज़रूर ब्रदर अब्बास भट्टी का साथ दें, और ताकि ये यहाँ तक महदूद ना हो बल्कि लामहदूद हो, ताकि ये जो मैसेज है, ये विजन जो है, ये बढ़े और हम सब के लिए बाइस बरकत बने। जी, जैसा कि जी पास साहब ने अभी आपके साथ बयान किया, क्योंकि आपके 10 रुपये भी किसी का मुँह का निवाला बन सकते हैं। तो चलते हैं जी अपने इंटरव्यू की तरफ। तो पास साहब से कुछ बातें करते हैं। जैसे कि हम पास साहब जानते हैं कि आप गुज़िश्ता 10 साल से खुदा की खिदमत में हैं, तो इस खिदमत के सफ़र के दौरान कभी कोई ऐसा मुश्किल वक्त आपने देखा कि जब दिल किया या इब्लीस ने ऐसा कोई हमला किया कि अब खिदमत छोड़ देनी चाहिए? तो हमारे साथ ये ज़रा शेयर करें। जी ज़रूर, बहुत अच्छा सवाल आपने किया, और ये यकीनन कलाम मुक़द्दस में भी लिखा है कि जो खुदावंद की राह पर चलता है, ये खुदा की राह जो है, ये रास्ता सुखड़ा है, कठिन है, और बहुत सारी ऐसी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान बेदिल हो जाता है, उसका जी चाहता है कि मैं खिदमत को छोड़ ही दूँ, और फिर वो खुदा के साथ भी शिकवा करता है कि खुदावंद क्या इस दिन के लिए मुझे मुकर्रर किया था,
اپنی خدمت کے لیے چنا کہ میں میری انسلٹ ہو. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کلام مقدس میں بڑی خوبصورت آیت کریمہ یوحنا کی انجیل میں لکھی ہے کہ جب لوگ تمہیں لعن طعن کریں تو تم خوشی منانا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بے دل نہیں ہونا چاہیے بلکہ خداوند میں خوش ہونا ہے اور دلیری کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے تاکہ ہم تمام جتنی بھی خدا کی خدمات ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے رسولوں کو دی اور پھر خود اپنی زبان مبارکہ سے ارشاد فرمایا, اپنے شاگردوں سے کہا کہ پس تم جاؤ اور سب قوموں میں. تو ہم نے یہاں تک ملک پاکستان یا گجرات کی خط تک نہیں بلکہ دنیا کی انتہا تک, زمین کی انتہا تک اس کے گواہ بننا ہے. سو گاڈ بلیس یو سر, ویل ڈن. جی بہت تھینک یو پار صاحب. اچھا پار صاحب, میرا ایک اسی پروگرام اپنے پروگرام کے حوالے سے ایک سوال ہے تاکہ ہمارے دیکھنے والوں کو بھی اس چیز کی تھوڑی سی انفارمیشن مل جائے. کسی ضرورت مند یا کسی غریب کو دینے سے ہمارا مال کم ہوتا ہے یا بڑھ جاتا ہے؟ یہ بھی بہت اچھا سوال آپ نے کیا, ویل ڈن, خداوند آپ کو برکت دے. جی جب ہم کلام مقدس میں لکھا ہے کہ بیج جو ہوتا ہے یہ ایک چھوٹا سا بیج ہوتا ہے. کلام مقدس میں تمام خادمین جو ویڈیو اس کو دیکھیں گے ضرور سبسکرائب کریں اس چینل کو اور اس ویڈیو کو لائک کریں. یہ بہت خوبصورت سوال بھائی نے کیا ہے اور میں اس پہ ضرور بتاؤں گا. چونکہ بیج جو ہوتا ہے یہ بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے, چاہے وہ گندم کا ہے چاہے وہ کسی چیز کا بھی کیوں نہ ہو. جب یہ زمین میں بویا جاتا ہے تو جب یہ ایک پودا, ایک درخت یا ایک تناور بنتا ہے تو یہ بہت زیادہ پھل لے کے آتا ہے. لہٰذا جو آپ بیج بوئیں گے, اگر 10 روپے کا بیج بوئیں گے تو اس کے عوض خدا آپ کو 1000 کی برکت دے گا. یہ سیم لائک ایسے ہی ہے کہ جب ہماری کرسچن کمیونٹی میں جیسے کہ 10واں حصہ دا یکی جو ہے خدا نے کہا کہ آپ نے یہ دا یکی جو ہے 10واں حصہ جو ہے یہ خدا کے گھر میں دینا ہی دینا ہے. تو یہ جو بھائی کو ویژن خدا نے دیا ہے اس میں آپ ضروری نہیں کہ 10واں حصہ, جس طرح سے بھی آپ کو توفیق ملتی ہے آپ ضرور شیئر کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ جو بھی خدیہ نذرانہ پیش کریں گے وہ اس سے آپ کے روپے پیسے میں کمی نہیں آئے گی بلکہ آپ کو خدا اس کے عوض 100 گنا برکت دے گا. جی تو جی اسی حوالے سے میں آپ کو ساتھ میں بتاتا چلوں کہ ہم جی اپنی ٹیکنیکل ٹیم سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اسکرین کے اوپر جی اپنا جائز کیش اکاؤنٹ کا نمبر ڈسپلے کریں. اور ساتھ ہی ساتھ چلتے ہیں جی اپنے دوسرے سوال کی طرف. جیسے کہ پاسٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر گھروں میں بائبل بند ہی رہتی ہے, کبھی اس کو کھول کر کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے. تو کیا گھر میں کلام مقدس بند پڑے رہنے کے کوئی نقصانات ہیں؟ جی بہت زیادہ نقصان ہے. کلام مقدس میں بڑی خوبصورت بات یوحنا 5 باب کی 24 آیت کریمہ میں لکھی ہوئی ہے کہ جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور وہ موت سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی میں آ گیا. ہلیلویا. ہمیشہ کی زندگی جناب خداوند ربنا یسوع المسیح کی جب ہم اس کے ساتھ وفادار